बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्त, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर व आफियत से रखे। प्यारे दोस्तों, आज की हमारी वीडियो हमारी उन बहनों और हमारे उन भाइयों के लिए है जो चेहरे की खूबसूरती की वजह से परेशान रहते हैं। उनके चेहरे पर दाग धब्बे हैं, छाइयां हैं या कोई भी निशानात हैं और वो उनकी वजह से हर वक्त एहसास कमतरी का शिकार रहते हैं। महंगे महंगे इलाज करवाते हैं, क्रीम लगाकर सोते हैं, महंगे महंगे साबुन और फेस वॉश इस्तेमाल करते हैं ताकि उनका चेहरा साफ हो जाए, लेकिन उनका चेहरा इन तमाम कोशिशों के बावजूद भी साफ नहीं होता। अगर आपके साथ भी ऐसा ही है तो आपने परेशान नहीं होना, क्योंकि आज की वीडियो में हम आपके लिए अल्लाह ताला के प्यारे से सिफाती नामों में से एक ऐसा नाम बताने जा रहे हैं कि अगर आप इस नाम को रोजाना सुबह मुंह धोने से पहले पढ़ लेते हैं तो आपका चेहरा ऐसा चमकदार हो जाएगा कि आपको यकीन नहीं आएगा और आपके चेहरे के दाग धब्बे और छाइयां अल्लाह के फजल से दूर हो जाएंगी। इस अमल से आपको ऐसा फायदा होगा कि आप अपने घर में मौजूद तमाम क्रीमें फेंक देंगे। कहने का मकसद ये है कि इस अमल से ऐसा फायदा होगा कि दुनिया की कोई क्रीम, कोई साबुन इस अमल का मुकाबला नहीं कर सकती। यह अमल अल्लाह ताला के किस नाम का है और आपने यह अमल कैसे करना है, इस बारे में मुकम्मल तफसील जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। और अगर आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास फ्यूचर में हमारी अपलोड होने वाली मजीद इस्लामिक और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, हदीस पाक का मफहूम है कि अल्लाह खुद भी खूबसूरत है और खूबसूरती को पसंद फरमाता है और अल्लाह ताला फरमाता है कि मैंने इस इंसान को खूबसूरत हैयत में पैदा किया है। यही वजह है कि इंसान खूबसूरती को पसंद करता है और खूबसूरत दिखने के लिए मुख्तलिफ जतन करता रहता है। आजकल इंसान की इस ख्वाहिश की बुनियाद पर बाजारों में तरह तरह की महंगी क्रीमें फरोख्त हो रही हैं और क्या खवातीन और क्या मर्द सभी इन क्रीमों का इस्तेमाल करते हैं ताकि उनका चेहरा साफ दिखाई दे और वो खूबसूरत नजर आए। हमारे मुआशरे में हर कोई ये चाहता है कि उसका रंग गोरा हो, साफ हो, उसका चेहरा चमकता हुआ और खूबसूरत हो। अगर आपका चेहरा साफ, शफाफ और चमकदार है तो हर कोई आपकी तरफ अट्रैक्ट होता है और आपको देखने वाला भी यही चाहता है कि काश उसका चेहरा भी आप जैसा हो जाए। दोस्तों, वजीफा बताने से पहले आपको हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न जमाल के बारे में बताते हैं कि जमाल और खूबसूरती असल में है क्या। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस का मफहूम है कि अल्लाह ताला खुद भी खूबसूरत है और खूबसूरती को पसंद फरमाता है। हजरत बरा बिन आजिब रजी अल्लाह ताला अन्हु से एक शख्स ने सवाल किया, क्या हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक तलवार की तरह था? उन्होंने फरमाया, नहीं, बल्कि चांद की तरह था। बरिवायत बुखारी। काब बिन मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जब मैंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलाम अर्ज किया तो चेहरा अनवर फरहत और सुरूर से चमक रहा था और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब खुश होते थे तो चेहरा अनवर ऐसा चमकने लगता था कि गोया वो चांद का टुकड़ा है। बाय रिवायत बुखारी। हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा बयान करती हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे बढ़कर हसीन और जमील और खुश मंजर थे। जिस शख्स ने भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौसीफ व सना की तो उसके चेहरे अनवर को 14वीं रात के चांद से तशबीह दी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रूए मुनव्वर पर पसीने के कतरे मोतियों की तरह चमकते थे। दोस्तों, ये हैं चंद हदीस हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न से मुताल्लिक। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुस्न ऐसा क्यों ना होता कि मुसव्वरी खुद रब्बे करीम की मुसव्वरी का आला करिश्मा थी। तो आइए अब आपको वो अमल बताते हैं जिसका आपको शिद्दत से इंतजार है। इस अमल को आप लाजमी कर लिया करें, फिर इस अमल के कमालात आप खुद मुलाहिजा करेंगे। आपने रोजाना सुबह उठकर ये अमल करना है। याद रहे कि आप वैसे भी सुबह उठकर हाथ मुंह तो धोते ही हैं, लेकिन आपने आज के बाद जो हाथ मुंह धोना है वो इस तरह धोना है जिस तरह हम आपको बताएंगे। इस तरह करने से आपका चेहरा हीरे की तरह चमकने लगेगा और ऐसा चमकदार हो जाएगा कि आपके घर वाले भी यकीन नहीं करेंगे कि ये कैसे मुमकिन हो गया। तो चलिए आपको बताते हैं कि ये अल्लाह ताला का कौन सा नाम है जिसका आपने ये अमल करना है। अल्लाह ताला का ये सिफाती नाम है अल खबीर, हर शय की खबर रखने वाला। अल खबीर अल्लाह ताला का इसमें मुबारक है
اور اسی اسم مبارک کا آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ اس عمل کا طریقہ یہ ہے کہ آپ جب صبح جاگے تو آپ نے کسی برتن میں پانی لینا ہے جس سے آپ اپنا منہ دھو سکیں، اور پھر آپ نے منہ دھونے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اللہ تعالیٰ کے اس نام یا خبیروں کو 25 مرتبہ پڑھنا ہے اور اس پانی پر دم کر دینا ہے، اور پھر اسی پانی سے آپ نے اپنا چہرہ دھونا ہے۔ روزانہ صبح اٹھ کر یہ عمل کر لیں، یقین جانیے نہ تو آپ کو کریموں کی ضرورت پڑے گی، نہ مہنگے مہنگے صابنوں کی ضرورت پڑے گی، نہ مارکیٹ جانے کی ضرورت پڑے گی، کسی بھی چیز کی آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی۔ اللہ کے حکم سے جتنے بھی آپ کے چہرے کے داغ دھبے ہوں گے، چھائیاں ہوں گی، جھریاں ہوں گی، ان سب سے آپ کا چہرہ پاک صاف ہو جائے گا۔ اس عمل کو لازمی کریں، چند ہی دن میں نتائج آپ کے سامنے ہوں گے۔ یہ عمل خاص طور پر ہماری ان بہنوں اور بھائیوں کے لیے ایک تحفہ ہے جن کی شادی ہونے والی ہے اور وہ اپنے چہرے کی رنگت یا چہرے کے دھبوں کی وجہ سے پریشان ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے آپ کو ایسا فائدہ ہوگا کہ آپ کی زندگی خوشگوار ہو جائے گی۔ خود بھی پورے یقین کے ساتھ اس عمل کو کریں اور اس عمل کو اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے عزیز و اقارب کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ دوستو، اس عمل کے ساتھ ہم آپ کو ایک اور مختصر اور مجرب عمل بتاتے ہیں جو کہ بہت ہی آسان ہے، اور اس عمل کو اس وظیفے کے علاوہ بھی کر سکتے ہیں۔ دوسرا وظیفہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت کے صفاتی نام المصور کا آپ جب بھی سونے کے لیے اپنے بستر پر جائیں تو سونے سے پہلے اس نام کو 10 مرتبہ پڑھ لیا کریں۔ اول و آخر درود ابراہیمی کو 3 بار لازمی پڑھنا ہے۔ اس وظیفے کو پابندی سے کر کے دیکھیں، انشاءاللہ آپ اپنے چہرے پر واضح اثرات دیکھیں گے۔ اس وظیفے کو خود بھی کریں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی لازمی شیئر کریں۔ آپ کے شیئر کی وجہ سے کسی کا بھلا ہو سکتا ہے، اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں تاکہ ہم آئندہ آپ کی رائے کے مطابق وظائف اور موضوع لے کر حاضر ہوں۔ دوستو، یہ عام مشاہدہ ہے کہ جو لوگ 5 وقت کی نماز کا اہتمام کرتے ہیں اور اللہ کی عبادت میں مصروف رہتے ہیں، ان کے چہرے پرکشش ہوتے ہیں، ان کے چہرے پر نور ہوتا ہے، ایک عجیب سی کشش ان کے چہرے پر عیاں ہوتی ہے جو لوگوں کے دلوں میں ان کے لیے جگہ بناتی ہے۔ اس لیے ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی اللہ کی عبادت کریں، نماز کی پابندی کریں، اور آپ یہ جان کر حیران ہوں گے کہ وضو اور نماز کے ارکان میں ایسی حکمت موجود ہے جو کہ چہرے اور چہرے کی جلد کی خوبصورتی کے لیے حیرت انگیز اثر رکھتے ہیں۔ سائنس نے بھی اس چیز کا اعتراف کیا ہے کہ جو لوگ زیادہ سجدہ کرنے والے ہیں ان کا چہرہ صاف ہوتا ہے، کیونکہ جب چہرہ سجدے کی حالت میں نیچے رکھا جاتا ہے تو دوران خون کا بہاؤ چہرے کی طرف بڑھ جاتا ہے، جس کی وجہ سے چہرے کو وافر مقدار میں خون حاصل ہوتا ہے اور یہ چہرے کے صاف ہونے کا سبب بنتا ہے۔ دوستو، یاد رہے کہ اللہ کی ذات کو بندہ جس مقصد کے لیے پکارتا ہے، اللہ تعالیٰ اپنے بندے کی اس مراد کو پورا کرتا ہے۔ اس لیے پورے یقین کے ساتھ ان وظائف کو کیجیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔